मकामी नुमाइंदों की अदम तवज्जो की वजह से तरक्याती और फलाही मंसूबे तातल का शिकार हैं। 5 साल कबल ननकाना को जिला का दर्जा मिलने के बाद कई मंसूबे शुरू हुए। 2008 के आखिर में रेस्क्यू 1122 और जिम्नेजियम बनाने के लिए टेंडर पास किए और इनकी तमीर के लिए 7.5 करोड़ से जायद के फंड मुख्तस किए गए। 2000 के वस्त में इन दोनों इमारतों की तमीर का काम शुरू हुआ जो इंतहाई सुस्त रवि से चलता रहा, मगर गुज़िश्ता कई महीनों से इनकी तमीर का काम भी बंद कर दिया गया है। हुकूमत के इन जारी मंसूबों को गुज़िश्ता साल मुकम्मल होना था, मगर ये मुसलसल उल्तवा का शिकार हो रहे हैं, जबकि ये मंसूबे मुकम्मल होने से कबल ही टूट फूट का शिकार हैं। जिम्नेजियम में लगने वाली नाकस टाइल जगह जगह से टूट चुकी है। रेस्क्यू 1122 की इमारत भी अभी तक मुकम्मल नहीं की जा सकी, जबकि इसके लिए एहलकारों की भर्ती का अमल भी मुकम्मल कर लिया गया है। ठेकेदार का कहना है कि हुकूमत की जानब से फंड्स मुहैया नहीं किए जा रहे, जिसकी वजह से काम रोक दिया गया है। हुकूमत को चाहिए कि जल्द अज जल्द इन इमारतों के लिए फंड्स मुहैया करे ताकि यहाँ की अवाम इनकी सहूलियात से मुस्तफीद हो सकें। कैमरामैन राना फरियाद अहमद के साथ डॉक्टर काउला मोहसन, दुनिया न्यूज़, ननकाना साहिब। अहमदपुर शर्किया शहर भर में बढ़ती हुई चोरी व डकैती की वारदातों के खिलाफ मरकजी अंजुमन ताजरान अहमदपुर शर्किया ने एक भूख हड़ताली कैंप लगाया। शहर और गिरद नवाह में कानून शिकन अनासिर की सरगर्मियां आरोज को पहुंच गयी। चोरी, डकैती और गाड़ियां छीनने के वाकयात मामूल बनकर रह गए। कोई घर, कोई दुकान और कोई सड़क गली महफूज नहीं रही। चोरों और डाकुओं ने अब रात की तारीकी के साथ दिन के उजाले में भी वारदातें करना शुरू कर दी हैं। शहरियों और कारोबारी अफराद ने चोरों और डाकुओं के हाथ लुटने के लगातार वाकयात के बाद मरकजी अंजुमन ताजरान ने शहर के मरकजी इलाका चौक मुनीर शहीद पर एहतजाजी कैंप लगाया और ताजरों और शहरियों के नुमाइंदों ने भूख हड़ताल की। भूख हड़ताल और एहतजाजी कैंप की इतला पाकर DDOR और पुलिस चौक मुनीर शहीद पर पहुंच गई और एहतजाज करने वालों को यकीन दिलाया कि चोरों और डाकुओं को गिरफ्तार कर लिया जाएगा और शहरियों की जान व माल की हर हालत में हिफाजत की जाएगी। इस यकीन दहानी पर एहतजाज खत्म कर दिया गया। हकाम की यकीन दहानी पर शहरियों ने कहा, अगर इस यकीन दहानी के बावजूद चोरी, डकैती और राजधानी के वाक़यात की रोकथाम न हो सकी तो वो एक बार फिर सड़कों पर निकल आएंगे और भूख हड़ताली कैंप जगह जगह लगाए जाएंगे। कैमरामैन कलीमुल्लाह के साथ जाहिद गुल, दुनिया न्यूज़, अहमदपुर शर्किया। पंजाब के बाद अब हम आपको लिए चलेंगे गिलगित बल्तिस्तान की जानिब और गिलगित से मौसूल होने वाली रिपोर्ट चीन से दरामद किए जाने वाले सामान की तबाही से मुताल्लिक है, जो लैंड स्लाइडिंग की वजह से मुख्तलिफ इलाकों तक नहीं पहुंच सका। आइए रिपोर्ट देखते हैं। लैंड स्लाइडिंग की वजह से गुज़श्ता 2 माह से शारा कराकुरम मुकम्मल तौर पर बंद है, जिसकी वजह से चीन से दरामद शुदा अरबों रुपए का माल सुस्त के गोदामों में खराब हो गया है। इसलिए ताजिरों ने दिवालिया होने से बचने के लिए अपनी कश्तियां मंगवा ली हैं। गिलगित बल्तिस्तान पब्लिक वाटर डिपार्टमेंट के रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त झील में 1,06,000 एकड़ फीट पानी जमा हुआ है। 890 मेकअप फीट फी सेकंड के हिसाब से झील में पानी का इजाफा हो रहा है। झील की कुल लंबाई 11.5 किलोमीटर तक चला गया है और 1100 फीट औसतन इसकी चौड़ाई है। झील की ऊंचाई 418 फीट है। कल से 4.4 क्यूसिक पानी झील से खारिज होना शुरू हुआ है। GBPWD के इंजीनियर शब्बीर आलम के सर्वे के मुताबिक जून के पहले हफ्ते में झील से पानी का इखराज शुरू होगा। तब तक झील की लंबाई 18 से 20 किलोमीटर तक चला जाएगा। झील में मुसलसल पानी के इजाफे की वजह से तहसील गुजाल में मुतासरीन की तादाद में रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। शिशकट RCC पुल के जेर आब आने की वजह से शिशकट का दीगर इलाकों से जमीनी राबिता मुकम्मल तौर पर मुनक़ता हो गया है। 25,000 अफराद पर मुश्तमिल तहसील गुजाल में खुद किल्लत के बायस हुकूमत ने 24 दिन बाद दोबारा हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू की है। साथ ही साथ गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत ने पाक फौज की मदद से 5 कश्तियों के जरिए खुराक और ईंधन की तरसील के अलावा मुतासरीन गोजाल को मुफ्त सफर की सहूलत भी फराहम कर रहा है। शिशकट RCC पुल के जेर आब आने के बाद महकमा PWD ने मुतासरीन गोजाल के आमदरफ्त के लिए ये लकड़ी का आर्जी पुल तामीर किया है। कैमरामैन अहमद बर्चा के साथ असदुल्लाह गाजी, दुनिया न्यूज़, हुंजा। मेरी धरती मेरी दुनिया में अब बात करेंगे जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर की और मीरपुर से थैलेसीमिया सेंटर के क़याम से मुतालिक रिपोर्ट मौसूल हुई है। आइए देखते हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ थैलेसीमिया सेंटर DHQ मीरपुर, जहाँ अपनी मदद आपके तहत थैलेसीमिया के मर्ज में मुब्तला बच्चों को
فری طبی امداد دی جا رہی ہے۔ تھیلیسیمیا خون کی ایک خطرناک موسمی بیماری ہے، اس کی 2 اقسام تھیلیسیمیا مائنر اور تھیلیسیمیا میجر ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق پاکستان میں تھیلیسیمیا مائنر کے 12 ملین کیریئر موجود ہیں اور ہر سال 5000 کے قریب بچے پیدائشی طور پر تھیلیسیمیا کے مرض کا شکار ہوتے ہیں۔ اس بیماری کے پھیلنے کی بڑی وجہ معلومات کی کمی اور خاندانی شادیاں یعنی کزن میرج بھی بتائی جاتی ہے۔ تھیلیسیمیا کی بیماری میں خون کے سرخ خلیوں کی مناسب مقدار میں ہیموگلوبن پروٹین نہیں بنتی، جس کے نتیجہ میں جسم کے اندر خون کی کمی یا انیمیا ہو جاتا ہے، اور اس جان لیوا بیماری میں مبتلا بچوں کو نہ صرف باقاعدگی سے خون کی منتقلی ضروری ہوتی ہے بلکہ فولاد کی زیادتی کا علاج کرنا بھی ضروری ہوتا ہے۔ اس موذی مرض کے علاج کے لیے 3 سال سے DHQ میرپور میں اپنی مدد آپ کے تحت تھیلیسیمیا کا مرکز کام کر رہا ہے، جہاں پر ماہانہ سینکڑوں مستحق بچوں کا نہ صرف فری علاج کیا جاتا ہے بلکہ ان کو ادویات بھی بغیر قیمت مہیا کی جاتی ہیں، جبکہ خون کی فراہمی کے لیے الشفا بلڈ بینک میرپور اہم رول ادا کر رہا ہے، جس کے عہدیداران اور عملہ نہ صرف رضاکارانہ طور پر دن رات اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں بلکہ ضرورت مند بچوں کو خون بھی ریگولر بنیادوں پر مفت فراہم کیا جاتا ہے۔ تھیلیسیمیا کا مرض نہ صرف مریض کو بلکہ پورے خاندان کو نفسیاتی، سماجی اور معاشی دباؤ کا شکار کر دیتا ہے، لہذا ایک ذمہ دار شہری کی حیثیت سے اس مرض سے متعلق معلومات کو دوسروں تک پہنچانا ضروری ہے، بلکہ خاندانوں اور رشتہ داروں میں شادی کرنے سے قبل HB الیکٹروفورس ٹیسٹ کو یقینی بنانا بھی ضروری ہے تاکہ آنے والی نسلوں کو اس مہلک بیماری سے محفوظ رکھا جا سکے۔ کیمرہ مین مظہر بٹ کے ساتھ مصدق چودھری، دنیا نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔ کشمیر کے بعد اب پروگرام کے آخری حصے میں آپ کو لیے چلیں گے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، اور یہاں سے مجسمہ سازوں کے فن پاروں کی 7 روزہ نمائش کا احوال شامل کیا جا رہا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ اس وقت میں موجود ہوں ہنر گدہ اسلام آباد میں، جہاں مجسمہ سازی کی نمائش کا اہتمام کیا گیا ہے۔ نیشنل کالج آف آرٹس سے حال ہی میں گریجویشن کرنے والے مجسمہ ساز وارث حسین کی سولو نمائش میں 15 سے زائد مجسمے رکھے گئے۔ نمائش میں رکھے جانے والے مجسموں کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا، جس کے پہلے حصے میں رکھے جانے والے مجسموں کو محبت سے تشبیہ دی گئی ہے۔ دوسرے حصے میں بنائے گئے مجسموں کو لکڑی سے تراشا گیا، جو یہ اظہار کرتے نظر آ رہے ہیں کہ انہیں کسی قدرتی بیماری نے آ جکڑا ہے، جبکہ تیسرے حصے میں جو فن پارے رکھے گئے ہیں وہ 2 انسانوں کے درمیان رابطوں کا اظہار کرتے ہیں۔ مجسموں کی یہ نمائش 1 ہفتے کے لیے جاری ہے اور آرٹ کے دلدادہ افراد یہاں آ کر ایک نئے فنکار کے فن سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ اس طرح کی نمائشیں جہاں نوجوان فنکاروں کے فن کو اجاگر کرتی ہیں، وہیں دیکھنے والے شائقین کی معلومات میں بھی اضافے کا سبب بنتی ہیں۔ کیمرامین ظاہر گل کے ساتھ عدنان امجد خان، دنیا نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، میری دھرتی میری دنیا میں ہم دور دراز علاقوں میں عوام کو درپیش مسائل ارباب اقتدار کے سامنے لاتے ہیں۔ اس کے علاوہ شہروں میں ترقی کے ساتھ ساتھ بڑھتے ہوئے مسائل کی نشاندہی بھی ہمارے پروگرام کا حصہ ہے۔ اس کے علاوہ طلباء کی نصابی اور غیر نصابی سرگرمیاں اور ملک بھر میں سیاحت و ثقافت سے متعلق پروگرام بھی میری دھرتی میری دنیا میں شامل کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، آپ کی جانب سے بھیجی جانے والی ای میلز کے ذریعے جن مسائل کی نشاندہی کی جا رہی ہے ان پر بھی میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم مصروف عمل ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی دلچسپ اور معلوماتی رپورٹس کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔